अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली के तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई, उम्मीद करता हूँ आप फजल ताला खैरियत से होंगे। और आज का जो टॉपिक है इंफॉर्मेटिव और रूहानी शख्सियात के साथ दूसरा कंटेंट और मेरे ये यूट्यूब चैनल की थर्ड वीडियो है। सबसे पहले शहजाद अनवर भाई माहिर रूहानियात हैं, माहिर हरूफ समामत और जो आमिल हैं सूरत मुज़म्मिल के, पाकिस्तान लेवल पर इनका नेम है, दुनिया भी जानती है। और सेकंड भाई पर मेरे भाई बैठे हैं डॉक्टर अबसार हैदर, हरूफ समामत के आमिल है, माहिर मुंदराजात हैं और नादे अली के भी आमिल हैं। और रूहानी शख्सियात के साथ आज ये तीसरा इंटरव्यू इस बात को ज़रूर इंडिकेट करता है कि आपके अंदर भी स्पिरिचुअल हीलिंग मज़ीद ग्रो करेगी, हमारी स्पिरिचुअल हीलिंग भी मज़ीद ग्रो करती है। आपकी मुलाकात करवाते हैं। मुलाकात से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन हिट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप शहजाद भाई? जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आप मेरे घर तशरीफ़ लाए, आपने मुझे इज़्ज़त बख्शी, उसके लिए मैं आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आप मेरे घर तशरीफ़ लाए। अबसार भाई आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, कैसे कैसी आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आज अबसार भाई आपसे भी कुछ चंद सवाल आपसे हैं, लेकिन शहजाद भाई से भी सवाल ज़्यादा हैं हमारे जो व्यूवर्स हैं और आपके चैनल के, क्योंकि आप पब्लिक ग्रो में ज़्यादा हैं, पब्लिक इनहेलिंग में ज़्यादा हैं। हम न्यू व्यूवर्स में और न्यू ग्रोइंग चैनल में आपकी सपोर्ट, हमारी तवज्जो, हम आप पर जब ज़्यादा तवज्जो देंगे तो हमारा चैनल भी ग्रो होगा। अच्छा शहजाद भाई, आपसे चंद सवाल करने हैं आज, आपकी रूहानियत के सिलसिले से करने हैं और आपके पैशन के सिलसिले से करने हैं। सबसे पहला सवाल आप हमारे व्यूवर्स को ये बता दें कि आपका रूहानियत का सिलसिला कैसे शुरू हुआ? बेटा बात यह है कि मेरा जो रूहानियत का सिलसिला है उसमें मेरी वालदा का बड़ा अमल दखल है। मेरी वालदा जो है इस चीज़ का जो है वो यानी वजह बनी मेरे रूहानियत में कदम रखने की, क्योंकि वालदा के ऊपर जादू के असरात थे। तो उसको काटने के लिए मैं मुख्तलिफ़ जगहों पे जाता रहा, हत्ता कि मैं हाट के अंदर गंगोल शरीफ की आपने नाम सुना होगा, जिंदा पीर के नाम से, उनके पास भी गया। लेकिन फिर उसके बाद वो बात ना बनी, फिर मुझे ख़ुद करना पड़ा। तो मैं जब खुद करता था, उम्र भी इतनी कम थी, तो उसमें मुझे तकलीफ़ हो जाती थी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये है कि वालदा ठीक हो गई, तो मेरा जो सफ़र रूहानियत जो है वहाँ से स्टार्ट हुआ। फिर मैंने एक इसमें ज़ात का चिल्ला था वो भी किया वहीं पे वालदा के साथ ही। उसमें कुछ जो नौमौलूद होता है ना, यानी जो बच्चा होता है, वो जब काम करता तो उसे समझ नहीं होती थोड़ी सी ना, तो वक्त के साथ साथ उम्र बढ़ती चली गई और समझ आती गई। फिर पाकिस्तान में कराची से लेके खैबर पख्तूनख्वा तक मैं फिरा और मुख्तलिफ़ आमिलीन के साथ अच्छे और बुरे सबसे मुलाकात रही। हत्ता कि आप अगर ये भी कहेंगे कि क्या आपके काले इल्म वालों के साथ मुलाकात भी रही, तो मैं ये भी आपको कहूँगा हाँ, मेरी काले इल्म वाले और कौन कौन कहाँ कहाँ क्या क्या करता है और कौन कौन से नाम हैं वो सब जानता हूँ। लेकिन जब अल्लाह ताला ने आपके लिए कुछ लिखा हो ना, अगर आपका जो रास्ता है वो सीधा है, आपकी नीयत साफ़ है, तो वो आपको कभी भी गलत रास्ते पे नहीं जाने देगा, ठीक है ना। तो मेरी तो एक तो दुआ है वो मेरी मैं बहुत टाइम से मांगता आ रहा हूँ। मैं हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के, हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम के, हज़रत सैयदा बीबी फातिमा सल्लल्लाहु अलैहा के वसीले से दुआ मांगता हूँ। उनका एक छोटा सा एक अमल है, मैं अपनी ज़िंदगी में, मुझे अल्लाह ताला की तरफ से वो यानी अल्लाह ताला ने मेरे दिल में डाली वो बात कि आप ना इस तरह करो। तो मैं आज कोई मेरे ख्याल में 30-35 साल हो गए जिस उस अमल को मैं कर रहा हूँ अपनी ज़िंदगी में, मुस्तकिल कर रहा हूँ। उसके बाद मेरी वालदा का इंतकाल हुआ, वालदा के इंतकाल के बाद उसमें शिद्दत आ गई ना, उसमें शिद्दत आई, वालदा ही वजह इसकी बनी और इंतकाल के बाद तो बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया काम। अब मैं उस काम को जब मैं करता हूँ ना, उसकी वजह से मेरी रूहानियत में बेतहाशा इंतहा जो है ना इजाफा होता है। और जो समझने का है ना, अल्लाह ताला आपके दिल के अंदर ही, आपको सबको पता है, सारे माहिर रूहानियात के जितने भी सलासिल हैं सब की एक ही बात है कि अल्लाह ताला आपके दिल के अंदर बसता है। आप उससे बात करने का आपको सलीका आना चाहिए, उससे आपने अल्लाह ताला ने आपने उस अल्लाह ताला से कैसे बात करनी है, वो आपको क्या बता रहे हैं, वो सारी बात आपके अंदर मन के अंदर होती है। अब सारी बात मैं यहाँ पे छोटी सी एक हमारी वीडियो है उसके अंदर मैं सारी बात कंटिन्यू नहीं कर सकता। अच्छा, एक और सवाल एक ख़ास है व्यूवर्स के लिए, क्योंकि व्यूवर्स की ग्रोथ के लिए सबसे अहम सवाल जो आता है किसी अच्छी शख्सियत को, माहिर रूहानियात शख्सियत को, अबसार भाई हैं, आप हैं या आपसे मुंसलिक और लोग जो हैं आपके शागिर्दों में हैं या आपके साथी में, एक सवाल बड़ा ख़ास आता है कि आपने ये तालीम किससे हासिल किया, आपके साथी में कौन से शामिल हैं? देखें, अगर सूरह मुज़म्मिल के हवाले से बात करें तो मुझे कई सिलसिल का फैज़ है और कई सिलसिल से इजाज़त है। जो मेरा जो सिलसिला कादरिया है, कादरिया बानवा मलामतिया, ठीक है,
सैयद महबूब अली शाह साहब का मेरा वहाँ से सिलसिला है, ठीक है। मुझे वहाँ से भी इजाज़त मिली सूरह मुज़म्मिल की। उसके अलावा मुझे शत्तारी, मदारी, ठीक है, शाज़लिया ख़ानदान से भी इजाज़त मिली। मुझे इस तरीके से भी इजाज़त मिली कि हम खाने काबा के, जितना ये मेरे साथ बैठे बस इतने ही खाने काबा से हम दूर थे, तो मुझे वहाँ पे भी बैठ के इजाज़त मिली। फिर मैंने सऊदी अरब के अंदर भी बड़ी रियासतें करी हैं, वहाँ बरसरे रोज़गार के सिलसिले में रहे, लेकिन रोज़गार के ऊपर खड़े होकर भी 360 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़ी है। ये सिर्फ फैज़ होता है उन बुज़ुर्गों का जिनकी तरफ से आपको वो इजाज़त मिली होती है। उनके पीछे उनके बुज़ुर्ग होते हैं, उनके पीछे उनके बुज़ुर्ग होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बता दूँ, आम आदमी अगर सूरह मुज़म्मिल पढ़ ले वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, ठीक है। मुझे 18 से 20 साल हो गए करते हुए, अब उसमें शिद्दत आ गई है। अब हमारे जो बहन भाई हैं जो वो चिल्ला करते हैं, जी 12 दिन का चिल्ला कर लिया, 40 दफ़ा रोज़ पढ़ ली, अच्छा जी हमने जो ना 41 दिन का चिल्ला कर लिया, 2 महीने चिल्ला कर लिया। ऐसा नहीं होता। आपको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना पड़ता है। आपको रोज़ाना रात को उठना है, आपको रोज़ाना रात को सूरह मुज़म्मिल की चौकी करनी है, तभी कुछ आप पा सकते हैं। आप 40 दिन के बाद कहते हैं कि चिड़िया क्यों नहीं आई, चिड़िया कैसे आ जाएगी? चिड़िया नहीं आती। आपको उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, अपना आप तन मन धन सब कुर्बान करना पड़ता है, तब जाके आपको कोई चीज़ मिलती है। अफजाल भाई, ये सवाल आपसे भी मैं करता हूँ कि आपके असातिज़ा में कौन से शामिल थे? मेरे असातिज़ा में फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका तो एक और आपकी बात काट रहा हूँ, आपका तो इसमें कादरिया भी है सिलसिला जी, मुझे तमाम कलंदरी सिलसिला है आपके साथ। कलंदरी सिलसिला भी। ये आपके असातिज़ा में कौन से शामिल? मेरे दादा अब्बू, मेरी फुप्पो, मेरे वालिद साहब और सैयद रज़ी अब्बास शाह और बाकी जहाँ से मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जिसने एक लफ्ज़ भी सिखाया है वो मेरे असातिज़ा के अंदर शुमार हुआ। बाकी काफ़ी नाम हैं जिनसे सीखा, और बाकी सीखने का अमल तो का हयात ही जारी और सारी रहता है। बेसिक जो तालीमात हैं वो मुझे अपने घर से मिली हैं, अपने घर से, और इसमें बहुत ज़्यादा जो रोल है वो मेरी फुप्पो का है और मेरे वालिद से। अच्छा, ये तो आपके सलासिल में आपको इजाज़त नहीं मिली है। अच्छा, आपके असातिज़ा के जो आपके असातिज़ा में कौन कौन शामिल है, उनका नेम हमारे नाज़रीन को बता दें। सलासिल की तो बात मैंने आपको बताई कि सलासिल में जो मुझे जिन जिन जगह से सूरह मुज़म्मिल के हवाले से इजाज़त मिली, लेकिन जो मेरी असल इस वक्त बेस है वो है हरूफ स्वामत। हरूफ स्वामत जो है वो मेरे जो उस्ताद मोहतरम हैं, वो मेरे पीर भाई भी हैं, जनाब हकीम व डॉक्टर इकबाल हसन साहब लुड्डन, उनकी रिहाइश है लुड्डन में, वो रहते हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छे आमिल हैं। वो एक नाम है, लेकिन वो थोड़े से ना छुपे हुए, वो अपने आप को कभी शो नहीं करते, ठीक है। तो मैंने उनके पास बड़ा टाइम गुजारा है और उन्होंने दिया भी है मुझे, मैंने भी बड़ी मेहनत करी है। इस वक्त उनके काफ़ी सारे जो ना शागिर्द हैं, लेकिन उनमें मैं लास्ट शागिर्द हूँ, लेकिन उन्होंने मुझे अपनी ज़िंदगी में उन्होंने अपना जानशीन और खलीफा मुकर्रर किया और सबको बता दिया कि यही मेरा जानशीन है, यही मेरा। और इसका विक्टस मैं भी हूँ कि उन्होंने फेसबुक पर भी लिखा है। हाँ, ये उन्होंने अपनी एक तजल्लियात हरूफ स्वामत के नाम से, पाकिस्तान के नाम पर नाम है। जी जी जी, ये बात। इसके अलावा हरूफ स्वामत के कोई आपके असातिज़ा जिनमें नहीं, मैंने जो कुछ पाया है मैंने अपने उस्ताद इकबाल हसन से पाया। दोस्तों की महफिल, दोस्तों में मेरे जो है वो अयाज मुज़म्मिल साहब हैं। इतनी ज़्यादा मेरे मतलब यानी ज़्यादा दोस्तियाँ नहीं रहीं, जिनसे रहीं वो सिर्फ जो है ना अमलियात के हवाले से या रूहानियत के हवाले से रहीं। दोस्तों में मेरे शुमार हैं, शामिल हैं अयाज मुज़म्मिल साहब हैं, और उसके अलावा इस वक्त पाकिस्तान की जानी मानी हस्ती हैं और वो आप मीडिया पे भी उनको देखते हैं, तारिक शाह उस्मानी, अलमारूफ मियाँ जी, ठीक है, वो कादरी, शत्तारी, शाज़ली, सोहरवर्दी सारे सलासल उनके पास है। उनका मुझे रूहानी फैज़ है, उनका मुझे रूहानी फैज़ है। अब रूहानी फैज़ जो आपके व्यूवर्स देख रहे हैं उनको पता होगा कि रूहानी फैज़ कैसे मिलता है। आप कनाडा में बैठे हों और आपका मुरीद जो है वो पाकिस्तान में बैठा हो, तो उसे अगर वो कामिल पीर होगा तो वो आपको रूहानी फैज़ मुंतकिल कर सकता है। और फिर आपकी एक अपनी जो है ना स्ट्रगल होती है कि आप कितना अपना आप दे रहे हैं, आप कितना रूहानियत को दे रहे हैं। तो फिर वो बुजुर्गों की एक महफिल होती है आलम बाला के अंदर, आपको कैसे वो फिर वो खुद ब खुद जो है ना आपकी तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं। एक और सवाल मैं आपसे करता हूँ, और ये मेरे आपसे एक टॉपिक का लास्ट सवाल है, सूरत मुज़म्मिल की अफादियत के बारे में। सूरत मुज़म्मिल की अफादियत तो आप सब बेहतर तरीके से जानते हैं, लेकिन मैं थोड़ा कुछ बता देता हूँ कि विलायत का ये सर है। अगर आप चाहते हैं कि आप विलायत हासिल करें तो आप सूरह मुज़म्मिल को पकड़ लें। दुनिया में हज़ारों लोग हज़ारों तरीके के अमल करते हैं, ठीक है बेटा, लेकिन
کامیاب وہی ہوتا ہے جو ایک چیز کو پکڑتا ہے. اور ہماری روحانیت کے اندر جو میرے میاں جی ہیں طارق شاہ عثمانی، وہ سب سے زیادہ اس کو پسند کرتے ہیں سورہ مزمل کو. تو جو ہمارے پیر پسند کرتے ہیں ہم بھی وہی پسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ بات. اچھا ابصار بھائی آپ سے ایک سوال ہے کہ نعت علی کے فوائد و فضائل کے بارے میں تھوڑا سا ہمارے ویورز کو. دیکھیں نعت علی ایسی تلوار ہے جو کاٹ کے رکھتی ہے، خواہ وہ آپ کی دینی یا دنیاوی مسائل ہوں، اس کے اندر آپ کو کام کرتی ہے. نعت علی ایک دعا ہے. دیکھیں نعت علی ویسے بھی اگر آپ علی علی کرتے رہیں تو آپ کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں. نعت علی ایک جملے کے اندر اگر نعت علی کی افادیت بند کروں تو وہ یہ ہے کہ کائنات عالم کے جتنے کام ہیں وہ آپ نعت علی سے کر سکتے ہیں، بشرطے یہ کہ آپ کا ایمان کامل ہو، آپ کا ذہن آپ کا دل دماغ ایک جگہ پر ہو، اور آپ مولا پر مکمل ایمان رکھتے ہو کہ خالق کائنات نے انہیں اپنی رضائیں عطا کی. ناظرین آج کا یہ ٹاپک امید کرتا ہوں آپ کو پسند ہوگا. آپ کے اس ٹاپک کے اینڈ سیریز میں ابصار بھائی آپ سے ایک ناظرین کے لیے کوئی ایک تحفہ پیش کرتے ہیں اپنی محبت میں. چلیں میں انشاءاللہ میں نے اپنے بھائی شہزاد انور صاحب کو بھی اس مندرہ کی اجازت دی تھی خواجہ خضر علیہ السلام کے نام کی. میں مندرہ تو وہ نہیں آپ کو سنانے لگا، لیکن ایک اور مندرہ آپ کو اجازت دیتا ہوں. آپ نے 5 رنگ کی مٹھائی، 7 رنگ کی مٹھائی، 12 سفید رسگلے اور 2 ہار لے لینے ہیں. ان کے اوپر اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف آپ نے ورد کرنا ہے، یا خالص یا مخلص یا خلاص، یا خالص یا مخلص یا خلاص، یا غوث یا غیاس، یا خواجہ خضر علیہ السلام، یا میتر الیاس، کل بند خلاص. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد. یہ مندرہ آپ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف 41 مرتبہ ورد کر لیں مٹھائی کے اوپر، اور اپنے تمام مسائل کے حل کے لیے دعا کر کے خواجہ خضر علیہ السلام کو پانی کے اندر پیش کریں. انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل ہوں گے. اور شہزاد بھائی یہاں پر وٹنس ہیں. شہزاد بھائی کے ساتھ ایک تحفہ ابصار بھائی آپ نے گزارش کر دینا ہے کہ ایک تحفہ ہمارے ویور کے شہزاد بھائی نے بھی دے دینا ہے. انشاءاللہ میں اپنی بات کو مکمل کر کے ان سے یہ بات کرتا ہوں. میں نے شہزاد بھائی کو یہ بات بتائی تھی کہ خواجہ خضر علیہ السلام کائنات عالم کی تمام بندشوں کو ختم کرتے ہیں. آپ پانی پہ نیاز دیں، اور ماشاءاللہ انہیں ایسا رستہ ملا کہ آج ماشاءاللہ ان کی ایک پہچان ہے اپنے کام کے اندر، اور مولا پنجن پاک کی کرم نوازی ہے ان کے اوپر. یہ ہمارے بھائی ہیں، آپ ان کے ساتھ رابطہ کریں. اور ثوامت کے حوالے سے پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے. آپ کو یاد ہوگا ابصار ٹی وی پر میں نے ایک ان کا انٹرویو کیا تھا. ماشاءاللہ آج دوسرا انٹرویو سلمان سعدی چوہان صاحب کے ساتھ کروا رہے ہیں ہم. مولا پنجن پاک آپ کی توفیقات خیر کے اندر اضافہ فرمائیں. وہ نیاز آپ نے پانی کے اندر بہا دینی ہے، اور واپسی پر آپ درود شریف کا ورد کرتے ہیں. یہ آپ نے عمل اتوار والے دن کرنا ہے. میرے اساتذہ میں جو ہے ابصار بھائی بھی شامل ہیں. میں ان کو اپنا استاد مانتا ہوں. میرے دوست بھی ہیں، میرے بھائی بھی ہیں، لیکن یہ میں ان کو استاد مانتا ہوں اپنا. کسی نے آپ کو ایک لفظ پڑھایا نا، وہ آپ کا استاد ہے، اگر آپ دل سے مانیں تو. اگر آپ دل سے عزت نہیں کرتے پھر تو کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. لیکن یہ بات بھی دماغ میں رکھیں کہ پھر آپ ترنے والے بھی نہیں ہیں، کبھی نہیں تریں گے. یہ ان کا بڑا پن ہے مولا پنجن پاک علیہ السلام. مطلب کہ میں نے تو انہیں 1-2 چیزیں بتائی ہیں، اور یہ اتنا بڑا جو ہے نا وہ مقام دیتے ہیں، اور میں بھی انہیں اپنی عزت کی اور محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. ادب احترام سب سے پہلا کرینہ ہے. اگر آپ کے اندر ادب نہیں ہے آپ کچھ نہیں حاصل کر سکتے. ماشاءاللہ دیکھیں ان کے پاس تو سورہ مزمل کا اور نعت علی کا ایک سسٹم تھا. میں نے نعت علی اور سورہ مزمل اس حوالے سے تھوڑا سا ایک رستہ بتایا تھا خواجہ خضر علیہ السلام کے نام کا کہ آپ اس طریقے سے یہ مندرہ پڑھ کے اس طریقے سے نیاز دیں. میں نے انہیں ایک ڈائریکشن دیا. آج اللہ پاک نے ان کے اوپر کرم نوازی کی ہوئی، اور حروف ثوامت کے اندر ایک بہت بڑا نام ہے، سورہ مزمل کے اندر ایک بہت بڑا نام ہے. اچھا شہزاد صاحب آپ سے ایک آخری سوال، اور اس کے بعد تحفہ آپ نے ہمارے ویورز کو ضرور دینا ہے، اپنی جو محبت بھرا تحفہ دینا ہے. حروف ثوامت کی افادیت کے متعلق کیا کہیں گے؟ آپ کا پیشن زیادہ حروف ثوامت. جی کیونکہ میں اب جو ہے سورہ مزمل تو وہ ورد میں رہتی ہے، اس کا تو کام کرتے رہتے ہیں مسلسل، لیکن حروف ثوامت سے زیادہ کام لیتے ہیں.
اس میں یہ ہے کہ حروف صامت کی جو بات آپ نے کی ہے اس میں اتنا سمجھ لیں کہ اگر آپ نے دنیا کے سارے کام کرنے ہیں نا تو آپ حروف صامت سے اس سے کام لے سکتے ہیں، وہ ہر کام کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے عاملین کے اندر یہ بات جو ہے نا، ہمارے وہ نوآموز جو عاملین ہیں ان کو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جیسے ہی حروف صامت کا نام آتا ہے تو ان کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہائے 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 یہ تو رجت لگ جائے گی ہمیں، ہم نے اگر کسی نے کر لیا، کسی نے جان بوجھ کے کر ہی لیا تو اس کو واقعی رجت بھی لگ جاتی ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ جب تک آپ کا استاد کامل نہیں ہے وہ آپ کو 11,000 وولٹیج میں سے کیسے تھوڑے سے نا 2,000 وولٹ یا 110 وولٹ کیسے منتقل کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے استاد کامل کا ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ ان سے کچھ بھی نہ سیکھیں، کوئی زکوٰۃ ادا نہ کریں۔ میں آپ کی جو ہے نا چینل کی جو ہے نا تھرو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاکستان میں جتنے بھی عاملین ہیں وہ سورج اور چاند گرہن میں 543 مرتبہ اس کی زکوٰۃ دے رہے ہوتے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں ابجد قمری کے حوالے سے، جو ابجد قمری ہے اس میں سورج گرہن کی زکوٰۃ آپ کیسے دے سکتے ہیں؟ سورج گرہن کے جو اعداد ہیں ابجد شمسی کے مطابق 3465 بنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جب آپ نے سورج گرہن میں دینی ہے تو 3465 مرتبہ دیں، ابجد قمری کے مطابق آپ نے دینی تو آپ چاند گرہن میں دیں، ٹھیک ہے؟ یہ میں یہاں نام نہیں لینا چاہتا، میں نے بہت لوگوں کو دیکھا وہ جی ابجد قمری اور سورج گرہن دونوں میں مکس اپ ہو گئے۔ آج بھی میرے پاس ایک خاتون کی کال آئی، آج بھی میرے پاس ایک خاتون کی کال آئی، ان کو کسی نے اجازت دی، انہوں نے سورج اور چاند گرہن کے اندر ہی نا وہ 543 لکھی، ان کو رجت لگی ہوئی، ٹھیک ہے؟ آپ ٹھنڈی اور گرم تار کو جب مکس کریں گے تو کیا ہوگا؟ دھماکہ ہی ہوگا، ٹھیک ہے؟ اچھا، آپ ایک بات آپ کے چینل کے جو ہے نا تھرو میں یہ بات کر دوں، جو صامت کرنا چاہتے ہیں، ایک تو استاد کامل آپ لوگ ڈھونڈیں، ٹھیک ہے؟ جس کو پتہ ہو کہ واقعی میں وہ آپ کو نا صرف اجازت دے اور آپ کا عمل چلنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے؟ ریاضت آپ کو پھر بھی کرنی ہے، لیکن دوسری بات، اگر آپ ابجد قمری کرتے ہیں نا اپنی زندگی میں تو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں کہ آپ نے ابجد قمری کی ہی ابجد کو استعمال کرنا اور 543 ہی پہ کام کرنا ہے، پھر زندگی بھر شمسی پہ کام نہیں کرنا۔ یہ میں اپنا تجربہ آپ کو بتا رہا ہوں، میں شمسی کا عامل ہوں، ہم ابجد قمری کو چھیڑتے بھی نہیں ہیں، اس کی کوئی بھی ابجد سے ہم جو ہے کوئی عمل اخذ نہیں کرتے، ہم شمسی سے عمل اخذ کرتے ہیں۔ اچھا، دوسری بات، سارے یہ جانتے ہیں کہ جی بندش لگتی ہے، صرف بندش کا نام آتا ہے کہ جی حروف صامت بندش کرتی ہے۔ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، میں نے کام کیے ہیں، میرے استاد کامل ہیں، انہوں نے ہمیں یہ طریقہ بتایا، حکیم ڈاکٹر صاحب اقبال حسن صاحب نے، کہ آپ کے اوپر جو رکاوٹ ہے ہم اس کو کھول سکتے ہیں۔ معاشی معاملات جو ہیں، معاشی معاملات کو ہم کھول دیتے ہیں، لوگ کہتے ہیں معاشی معاملات بند ہو گئے، ہم کھول دیتے ہیں اس سے۔ حروف صامت میں دیکھیں، جس چیز کے اندر نا پوائزن ہے نا اس میں تریاق بھی ہوتا ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ اس کا تریاق بھی ہوتا ہے۔ دوسری بات، یہ بات اتھینٹک ہے کہ یہ ایک پوائزن ہے، یہ آپ بات سمجھ لیں۔ آپ کے چینل کے تھرو میں سارے ویورز جو دیکھ رہے ہیں ان کو یہ بات پیغام دے رہا ہوں کہ یہ ایک پوائزن ہے۔ اب آپ کا جو استاد ہے وہ آپ کو ضرور بتائے گا کہ اس کو آپ نے فارورڈ کیسے کرنا ہے، اس کو بیک اپ نہیں کرنے دینا۔ اگر یہ بیک آپ کے جسم پہ آ گئی تو آپ کے لیے مسائل کا سامنا ہے، آپ کی جسمانی، آپ کی معاشی، گھریلو معاملات سب میں آپ کے لیے یہ آپ کو بندش لگ سکتی ہے، بشرطے کہ اگر کامل استاد نہ ہو، آپ نے خود ہی طلسم بنا لیا، ٹھیک ہے؟ لیکن یہ ہمارے پاس ایک راز ہے، یہ عام بندے کو نہیں دیا جاتا، جو لوگ خدمت کرتے ہیں، با وفا ہوتے ہیں، احترام کرتے ہیں، ان کو دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب آپ استاد سے وہ راز لے لیتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چل جاتا ہے میں نے اس کو آگے کی طرف کیسے فارورڈ کرنا ہے، ہر دفعہ میں نے آگے کی طرف کیسے فارورڈ کرنا ہے۔ تیسری بات آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اب آپ نے کہا نا کہ افادیت، اب جب لوگ کام کرتے ہیں تو اس کا صدقہ نہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ جب اس روحانیت کا صدقہ نہیں ادا کریں گے وہ آپ کے لیے کیا کام کرے گی؟ وہ آپ کو کھا جائے گی وہ، ٹھیک ہے نا بیٹا؟ تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہیں جو میں نے آپ کی چینل کے تھرو سے میں نے آپ سب کو نا یہ ساری باتیں بتائی ہیں۔ اس میں بہت ساری باتیں کرنے والی، یہ ٹاپک اتنا بڑا ہے کہ اگر میں 2 گھنٹے بھی یہاں پہ بولتا رہوں نا تب بھی یہ ختم نہیں ہوگا۔ میں اپنے سارے راز ادھر کھول دوں گا، لیکن راز ان کے پاس کھولے جاتے ہیں کہ جن کو سمجھ ہو، جن کو سمجھ ہی نہ ہو ان کو کیسے بتا سکتے ہیں؟ کوئی تحفہ ہمارے ویورز کو دینا ہو؟ امت کا تو تحفہ نہیں دے سکتا کیونکہ یہ ایک پوائزن ہے، میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ وہ تو کوئی جب آئے گا میرے پاس میں دیکھوں گا اس کے اندر اتنی صلاحیت ہے۔ لوگ آتے ہیں نا، پتہ ہے کیا کرتے ہیں بیٹا؟ وہ کہتے ہیں سر آپ ہم سے اتنی فیس لے لیں، آپ ہمیں جو ہے یہ سبامہ سکھا دیں۔ فیس نہیں ادا کر سکتے آپ، ساری زندگی فیس نہیں ادا کر سکتے۔ میں آپ کے اندر اہلیت دیکھوں گا کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ اس کو سنبھال سکتے ہیں اپنے اندر، تبھی میں دوں گا نا آپ کو۔ صامت نہیں دے سکتا، صامت کا نہیں میں بتا سکتا، لیکن یہ ہے کہ سورہ مزمل کے حوالے سے میں آپ کو ایک چھوٹا سا تحفہ دیتا ہوں۔ سورہ مزمل جب سارے حضرات، خواتین و حضرات پڑھتے ہیں تو سورہ مزمل جہاں سے شروع ہوتی ہے وہ پہلی آیت ہے یا ایھا المزمل، ٹھیک ہے جی؟
या अय्युहल मुज़म्मिल में आप अपने दुनियावी जितने भी मकासद हैं या रूहानियत को पाना चाहते हैं या आपका कोई भी मकसद है, आप उसको खुला भी पढ़ सकते हैं और उसको आप एक बैठक बना के भी पढ़ सकते हैं। यानी अपनी रोज़ की एक बैठक कर ली कि मैं इतने बजकर इतने मिनट पे इस वजीफ़े को पढ़ूंगा, तो आप उसका 1.25 लाख पूरा करें। आप अगर उसको बग़ैर परहेज़ के करेंगे, ये सिर्फ नियत हो कि मेरा ये कोई काम है, मेरा ये मसला है, ये मेरा हल नहीं हो रहा, तो सिर्फ आपने या अय्युहल मुज़म्मिल पढ़ना है और अव्वल व आखिर आप दुरूद शरीफ पढ़ लें और बुज़ुर्गों की नियाज़ दे दें, ठीक है ना। तो आपको ये मेरी तरफ से इजाज़त है कि आपके व्यूवर्स जो भी देख रहे हैं वो ये या अय्युहल, सिर्फ या अय्युहल मुज़म्मिल पढ़ना है और आप अपनी नियत कर लें कि मेरा ये मकसद है, ये हल हो जाए। पहले 1.25 लाख में हल हो जाए तो बिस्मिल्लाह, ठीक है ना। दूसरे 1.25 लाख में हो जाए तो बिस्मिल्लाह, तीसरे 1.25 लाख में हो जाए तो बिस्मिल्लाह। लेकिन जब तक आपका काम ना हो या आपकी रूहानियत पे मुनसिर और आपके ताल्लुक़ मा अल्लाह के साथ कितना आपका ताल्लुक़ है वो उसके ऊपर मुनसिर है। आपकी जो है ना पाकीज़गी कितनी, आपके अंदर तक़वा कितना है। आप हराम का लुक़मा खा रहे हो और पढ़ रहे हो आप या अय्युहल मुज़म्मिल, तो कैसे चलेगा, ठीक है ना। तो या अय्युहल मुज़म्मिल 1.25 लाख पढ़ लें, आपका मसला हल हो जाएगा। नहीं तो दूसरा 1.25 लाख कर लें, तीसरा कर लें, इंशाल्लाह मसला आपका हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया अबसार भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया। शहजाद भाई आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज का टॉपिक उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत पसंद आया होगा और इसी के साथ मुझे इजाज़त दें इंशाल्लाह अगले न्यू कंटेंट के साथ। और ज़िंदगी रही तो अबसार भाई और शहजाद भाई दोनों के साथ एक न्यू कंटेंट और एक न्यू वीडियो अपलोड करेंगे। इजाज़त चाहूँगा, अल्लाह।